اے جھوٹیاں کرامتاں دے پیچھے نہ لگیا کرو، اے جھوٹے لبڑے تبڑے کئی سال نہاندے نہیں، انہاں دے نام دے کلمے پڑھ دیو، انہاں دے نعرے لان دیو، انہاں دے نعرے لاؤ، اور جنہاں دیاں کرامتاں بھی سچیاں، جنہاں دا کردار بھی سچا، جنہاں دے ایمان دیاں گوائیاں رب ان الفاظ نال دیوے، اولئک هم المؤمنون حقا، اولئک هم المؤمنون حقا۔ میں کہنا وا اس دور دا بہت بڑا ولی ہوئے، 5 وقت دا نمازی ہوئے، تہجد گزار ہوئے، ہر وقت تلاوت کرنے والا ہوئے، ہر وقت عبادت کرنے والا ہوئے، ہر وقت سخاوت کرنے والا ہوئے، اس معیار نو نہیں پہنچ سکدا جڑا معیار رب نے قرآن دے اندر بیان کر دیتا ہے، اولئک هم المؤمنون حقا، اولئک هم المؤمنون حقا۔ او جنہاں نو قرآن حق آکھے انہاں دے نعرے مارنے چاہیے نے کہ نہیں، انہاں دا نام انہاں دا ذکر کرنا چاہیے کہ نہیں۔ آج جھوٹیاں دے لوگ نعرے مار دینے، انشاءاللہ سچ دے ساتھیاں سچ دے نعرے مار دیاں رہنا انشاءاللہ، بغیر خوف و خطر نعرے مار دے رہنے نے۔ صحابہ سچے نے، انہاں دی سچائی دی گواہی کون دے رہی ہے؟ اللہ دے رہی ہے، قرآن گواہی دے رہی ہے۔ اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم رب زدنی علما اللہم اجعلنا مبارکا اینما کننا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرۃ ورزق کریم۔ در کھول دے مولا رحمت دے، ساڈے عیب گناہ سب معاف چا کر، کر کرم دی بارش ہر کیم تے، ساڈے سینے بغض تو صاف چا کر، در کھول دے مولا رحمت دے، ساڈے عیب گناہ سب معاف چا کر، کر کرم دی بارش ہر کہتے، ساڈے سینے بغض تو صاف سا کر، تے محروم نہ کرے تو اپنی رحمت تو، اج اپنی رحمت خاص چا کر، اے سچ گئے اسی مجرم خاں، اے سچ گئے اسی مجرم خاں، پر تیرے بندے ہاں سانو معاف چا کر۔ ہر قسم دی حمد و ثنا
तारीफात, किबरियाई, बड़ाई, तन्हाई, शहनशाही, बादशाही अल्लाह वहदहू ला शरीक दी ज़ात पाक वास्ते खास है। दुरूद व सलाम सय्यदुना व इमामुना इमाम कुल फ़ख्र रसूल नबी रहमत रहमत दो आलम आका कायनात हबीब किबरिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ात गिरामी ते ज़ीवकार मुअज़्ज़ज़ सामाईन व सामयात, बुजुर्गों, भाइयों, नौजवान साथियों, वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ात, मुकर्रमात, पर्दा नशीं, रूहानी इस्लामी माँ और बहनों, अल्लाह रब्बुल आलमीन दी बारगाह दे अंदर इल्तजा है, परवरदिगारे आलम साडा सारियां दा अज दा इस मुकाम ते जमा होना, खुतबा जुमा सुनना सुनाना माल के कायनात अपनी बारगाह दे अंदर कबूलो मंजूर फरमा के साढ़े सारियां वास्ते हदायत और नजात दा सबब बनाए। जो मैं बयान करा अल्लाह ताला शरा सदर फरमाए, किताब व सुन्नत के मुताबिक मैनू हक सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। ज़ीवकार सामाईन व सामयात, साहबे करामत वो बंदा हुंदे जिहड़ा नेक होए, मुत्तकी होए, परहेजगार होए, ईमानदार होए, जिहड़ा तहारत दा ख्याल नहीं रखदा, इबादत दा ख्याल नहीं रखदा, जिदे ईमान दी कोई जिन्नू परवाह नहीं, वो बंदा साहबे करामत हो सकदा। साहबे करामत होने वास्ते नेक होना, ईमानदार होना, मुत्तकी होना, परहेजगार होना जरूरी है। अरे जिन्नियां भी खूबियां ने, ईमानदार होना, तहारत रखना, मुत्तकी होना, परहेजगार होना, इबादत गुजार होना, ये सारियां दियां सारियां खूबियां नबी पाक दे असहाब दे अंदर मौजूद ने। और हर वो बंदा अल्लाह दा वली है जिहड़ा दुनिया तो हट के अपना ताल्लुक अपने रब नाल कायम करदा है, अपने ईमान ते पहरा दिंदे, गुनाहां तो बचण दी कोशिश करदा है। लेकिन उम्मत मुहम्मदिया दे सब तो बड़े वली नबी पाक दे असहाब ने। उम्मत मुहम्मदिया दे सब तो बड़े वली कौन ने? नबी पाक दे सहाबा। जिदों वलियां दा नाम लिया जाएगा इस उम्मत दे अंदर पहले नंबर ते किन्हां दा जिक्र आएगा? नबी पाक दे असहाब दा। इहदे तो पता लगदा है जिहड़ा बंदा अल्लाह दे वलियां नू मनदा है ओदे वास्ते नबी पाक दे असहाब नू मनना जरूरी है, क्योंकि वलायत शुरू ही असहाबे मुहम्मद तो हुंदी है। क्योंकि सब तो पहले दीन दे गवाह कौन ने? सब तो पहले नमाजी कौन ने? सब तो पहले कारी कौन ने? सब तो पहले मुजाहिद कौन ने? सब तो पहले तहज्जुद गुजार कौन ने? सब तो पहले सखी कौन ने? सब तो पहले मुत्तकी और परहेजगार कौन ने? नबी पाक दे असहाब। और इथों ही वलायत शुरू होंदी है। जिहड़ा असहाब दा मुनकर है वो वलायत दा मुनकर है। नबी पाक दे असहाब नू मनना हर इंसान वास्ते जरूरी। और नबी पाक ने फरमाया मन आदली वलियन, जिहड़ा बंदा अल्लाह दे वली दे नाल दुश्मनी रख दे वो अल्लाह नाल जंग करन दा ऐलान करदा है। किसे दे अंदर हिम्मत है? किसे दे अंदर जुरत? जिहड़ा रब दे वलियां दा गुस्ताख है वो दुनिया दा बदबख्त इंसान है। इस वास्ते औलिया अल्लाह दा एहतराम जरूरी है।
تے جدوں ولایت دی گل آئے گی پہلے نمبر تے نبی پاک دے اصحاب دا ذکر آئے گا۔ آئیے انہاں عظیم ہستیاں دیاں عظیم کرامات اس احباب دے سامنے بیان کرنا چاہنا وا۔ او ولی نہیں ہوندا جڑا کئی سال کچے دھاگے نال الٹا لٹکیا رہے، اینو ولایت کہندے؟ بولو، یہ کرامت نہیں ہے، یہ جھوٹی گپ ہے، یہ بھی ولایت نہیں جی۔ فلاں بندے دی فلاں عورت دے بچے دی فرشتہ روح قبض کر کے لے گیا تے اللہ دے ولی نے جا کے تھیلی کھول کے او دا منہ تھلے کر دیتا، جنیاں روحاں بھی مریاں ہوئیاں سن ساریاں زندہ ہو گئیاں۔ یہ ولایت، یہ کرامت، یہ جھوٹیاں گپاں نے، سارا جھوٹ ہے۔ آئیے کتاب و سنت دی روشنی دے اندر اصحاب محمد دی کرامات دا اس احباب دے سامنے تذکرہ کرنا چاہنا، دعا کرنا اللہ تعالیٰ شرح صدر فرمائے، کتاب و سنت دے مطابق میں حق سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ دا قرآن سننا، حبیب کبریا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے نبی پاک نے صلاۃ و سلام دے سینہ پاک تے قرآن پاک نازل فرمایا۔ اللہ فرماندے نے والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرۃ ورزق کریم۔ فرمایا وہ لوگ جڑے ایمان لے آئے، ایمان لے آم دے بعد ہجرت کیتی، ہجرت کرم دے بعد جہاد کیتا، اور او لوگ والذین آووا ونصروا، او لوگ جنہ لوگاں نے انہاں مہاجرانو پناہ دیتی، جنہ لوگاں مہاجرانو جگہ دیتی، ونصروا مدد کیتی۔ فرمایا اے وہ لوگ نے اولئک هم المؤمنون حقا، اولئک هم المؤمنون حقا، اولئک هم المؤمنون حقا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دے مہاجرین صحابہ دا ذکر فرمایا، پھر اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دے انصار صحابہ دا ذکر فرمایا۔ ان صحابہ دیاں دو بڑیاں جماعتاں، ایک نو مہاجرین کہندے نے، ایک نو انصار کہندے نے۔ مہاجرینوں نے جڑے مختلف شہراں دے اندروں ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے یا مکہ المکرمہ تو مدینہ منورہ پہنچے۔ انصاروں نے جڑے مدینے دے اندر رہن والے، جنہ میرے پیغمبر نو ویلکم کیتا، نبی پاک دے اصحاب دی مدد کیتی۔ اللہ فرماندے نے اے مہاجرین تے انصار، میں رب قرآن دے اندر اعلان کردہ پہ اولئک هم المؤمنون حقا۔ فرمائے اے کوئی مومن سچے نے، سچے مومن نے، مہاجرین بھی سچے نے تے انصار بھی سچے نے۔ اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرۃ ورزق کریم۔ اللہ فرماندے انہاں واسطے میں مغفرت دا بھی اعلان کر چھڑیے، انہاں واسطے رزق کریم دا بھی انتظام کر دیتا ہے، یعنی عزت والا رزق، عزت والا رزق۔ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دے تمام اصحاب واسطے مغفرت دا بھی اعلان کر دیتا اور عزت والے رزق دا بھی انتظام کر دیتا۔ پتہ چلے اگر صحابہ کورونا دیاں زندگیاں دے اندر کو کمیاں کوتاہیاں ہوئیاں نے اور رب نے معاف کر چھڑیاں، صحابہ دیاں کو کمیاں کوتاہیاں رب نے معاف کر چھڑیاں نے۔ اللہ نے معصوم ذات صرف نبیوں دی بنائیے، جنہ کو غلطی نہیں ہوندی، صرف انبیاء دی جماعت ہے، باقی ہر انسان کو غلطی ہوندی ہے۔ صحابہ کو اگر کو غلطیاں ہوئیاں نے، چھوٹیاں ہوئیاں نے، بڑیاں ہوئیاں نے، اللہ فرماندے نے لَهُم مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ کریم۔ انہاں واسطے اسی مغفرت دا بھی اعلان کر دیتا ہے، رزق کریم دا بھی انتظام کر دیتا۔ رزق کریم دا کی معنی ہے؟ یہ دیتے مراد جنت دا رزق ہے، جنت دا رزق ہے۔ میں نو اللہ دی قسم ہے، میں کتاب و سنت دی روشنی دے اندر ایک گل کرنا چاہنا ماں، اے صحابہ و ہستیاں نے اگر انہاں نو دنیا تے بھوک لگی ہے، دنیا دا کھانا نہیں ملیا، اللہ تعالیٰ نے نواستے جنت رزق دے دنیا تے بندوبست کر چھڑے نے۔
اللہ اکبر اللہ. اگر صحابہ نو بھوک لگی ہے پیاس لگی ہے دنیا تے انتظام نہیں اللہ نے آسمانہ تو جنت دندرو انہاں تے رزق دا انتظام کر دیتا ہے. تو جو کرنا غار کرنا. آئیے اصحاب محمد دی کرامات دا تذکرہ شروع کریے. صحیح بخاری سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کو بیان کر دینے میرے تواڈے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے صلاۃ و سلام نے 3 ہجری دے اندر اپنے اصحاب حضرت عاصم بن ثابت انصاری رضی اللہ تعالیٰ دی قیادت دے اندر 10 صحابہ نو کسے مہم تے بھیجی آئے. صحابہ چل دے این کر کے اصفان اور مکے دے درمیان ایک قبیلہ جنوں بنو خزیل کیا جاندے ایدہ ایک خاندان جنوں بنو لحیان کیا جاندے. اس قبیلے دے قریب پہنچے نا انہاں قبیلے والیاں نو پتہ چل گیا نبی پاک دے 10 صحاب نو اس قبیلے دے 100 تیر امدادہ نے اپنے گھیرے دے اندر لے لیے. اللہ اکبر اللہ. صحابہ نے جنائنا کیا جناب تسی نیچے اتر آؤ تے اسی تانوں اپنی پناہ دے اندر لے لینے آؤ. نبی پاک دے صحاب فرماندے نے اسی کافراں دی پناہ دے اندر نہیں آنا چاہندے. انہاں جناب لڑائی کیتی ہے نبی پاک دے 7 صحابی شہید ہو گئے نے جام شہادت نوش کر گئے نے. 3 صحاب بچ گئے نے 3 نبی پاک دے صحابی بچ گئے نے. اللہ اکبر اللہ. انہاں جناب نبی پاک دے یاراں نو گرفتار کر لیے انہاں خط بن لینے قیدی بنا لیے. ایک اور صحابی اس دوران مزامت دے اندر جام شہادت نوش کر گئے نے. انہاں صحابہ دے اندر جڑے 2 بچ گئے نے ایک دا نام حضرت خبیب بن عدی سب قید رضی اللہ تعالیٰ کو. حضرت خبیب بن عدی اے او خبیب بن عدی نے جدوں مکے دے چرائے دے اندر حضرت خبیب نو سولی تے لٹکایا گیا نا. اللہ اکبر اللہ. این کر کے مکے دے کافراں نے سپیشل انتظام کیتا ہے لوگاں نو کٹھیاں کیتا گیا ہے. اج محمد تے سپاہی نو سرے بازار تے سرے چوک لٹکا دیتا جائے گا سولی تے لٹکا دیتا جائے گا شہید کر دیتا جائے گا. لیکن میں قربان جاواں اے او نبی پاک دے یار نے جنہاں دے بارے قرآن کہندا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ وَمَنْ أَوْفَىٰ بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. فرمائے وہ لوگ نے جنہ اللہ نال سودا کر لیے اپنے مال تے اپنیاں جاناں قربان کر کے اللہ کو جنت حاصل کر لیے. وہ لوگ نے جنہ دے بارے شاعر کہندا ہے ہو کے قربان اسی ہار بیٹھ دل ہو کے قربان اسی ہار بیٹھ دل آمنہ دلال جدوں گئے سانو مل ہو کے قربان اسی ہار بیٹھ دل آمنہ دلال جدوں گئے سانو مل. صبح شام آقا دا دیدار ملیا صبح شام آقا دا دیدار ملیا راجی راجی سونے دا پیار ملیا. صبح شام آقا دا دیدار ملیا راجی راجی سونے دا پیار ملیا. ستے ہوئے چہرے گئے سن انہاں دے کھل آمنہ دے لال جدوں گئے سن مل ہو کے قربان اسی ہار بیٹھ دل آمنہ دے لال جدوں گئے سانو مل. او چھوڑیا نصاب جڑے
दे संगी रल गए, पल ते अंगारियां ते भावें जल गए। छड्डिया न कलमा बिलाल सुनेंदा, छड्डिया न कलमा बिलाल सुनेंदा, हर वेले दिल विच ख्याल सुनेंदा, हर वेले रखदा ख्याल सुनेंदा। काफरां ने ला छड़ी पूरी पूरी टिल, जालमां ने ला छड़ी पूरी पूरी टिल, आमिना दे लाल जदों गए सानू मिल, हो के कुर्बान असी हार बैठ दिल, आमिना दे लाल जदों गए सानू मिल। सैयदना कदर ते खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इन्हां नूं इन्ज करके सरे बाजार चौक दे अंदर चुरस्ते दे अंदर सूली ते लटकाया जान लग्या ते कहन लगे इंज करो ना मैनूं 2 रकअत नमाज अदा कर लैण दिओ, अल्लाह जल्दी जल्दी नमाज पढ़िए। ते काफिर कहन लगे ओए खुबैब तेरी कोई आखिरी ख्वाहिश ते दस दे। अल्लाह को अकबर नमाज दी ख्वाहिश दा इज़हार कीता, नमाज पढ़ लिए। ते कहन लगे चल अज एक गल कर दे, काश अज मेरी जगह ते मुहम्मद हुंदा, मैं ना सूली ते लटकाया जांदा, मेरी जगह ते मुहम्मद हुंदे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ते हज़रत खुबैब फरमांदे ने ज़ालिमो तुसीं ये गल कर दियो, खुबैब ते भी नहीं पसंद करदा कि मेरे महबूब दे कदम दे अंदर कंडा लगे, ओ कंडा भी खुबैब नूं लग जाए, मेरे महबूब नूं कुछ ना होवे। अल्लाह को अकबर। हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इन्हां काफिरां दी कैद दे अंदर आ जांदे ने। अल्लाह को अकबर तवज्जो करदियां जाना, गौर करदियां जाना। इन्हां जनाब पकड़े इंज मक्के दे अंदर ले आ करके फरोख्त कर दिता है। अल्लाह को अकबर ये जनाब हारिस बिन आमिर ए बदर दे अंदर इन्हू हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कत्ल कीता सी ते इहदे बेटियां ने हज़रत खुबैब नूं खरीद लिया ते कैद दे अंदर बंद कर दिता है, हाथ कड़ियां ला दितियां ने। अल्लाह को अकबर हुरमत वाले महीने सन ते हुरमत वाले महीनियां दा काफर भी एहतराम करदे सन। हज़रत खुबैब नूं इन्हां दिनां दे अंदर शहीद नहीं कीता बल्कि कैद दे अंदर बंद कीता होया है। गौर करदियां जाना, तवज्जो करदियां जाना। अल्लाह को अकबर हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने मेरे ते जुल्म ना करया जे, बस जदों मैनू फाए लाना होए, सूली ते लटकाना होए, मैनू कत्ल करना होए ते मैनू खबर जरूर दे देना। हज़रत खुबैब तक खबरां पहुंचियां ने, ऐन करके उस तरह मंगवाया तारत वास्ते। अल्लाह को अकबर गौर करया जे, तवज्जो करया जे, बड़ी मुहब्बत दी गल सुनान लगा वा, सहाबा दी करामत तुहाडे सामने रखण लगा वा, नबी पाक दे यार दी करामत तुहाडे सामने रखना चाहना वा। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक दे सहाबी हज़रत खुबैब दे खत दे अंदर उस तरह है ते इसे दौरान ए हारिस दी बेटी दा छोटा जिहा बच्चा चलदा चलदा हज़रत खुबैब दे कोले आ गए ते हज़रत खुबैब ने पकड़ के अपनी झोड़ी दे अंदर बैठा लिए, अपनी राम ते बैठा लिए ते अचानक दी मां दी नजर पई ना ते कंब गई, डर गई, पता नहीं किते खुबैब मेरे बच्चे दा गला ही ना वड छड़े। अल्लाह को अकबर मां दी बेकरारी सैयदना हज़रत खुबैब ने वेखी ना। अल्लाह दी कसमें ओए बड़े बड़े मुत्तकी वेखे होणगे, बड़े बड़े परहेजगार वेखे होणगे, बड़े बड़े नेक लोग वेखे होणगे, बड़े बड़े मोमन लोग वेखे होणगे, पर सहाबे मुहम्मद तो घट ही तुहानू ईमान नजर आएगा, असहाबे मुहम्मद तो घट ही तुहानू तकवा नजर आएगा, असहाबे मुहम्मद तो घट ही तुहानू खौफे खुदा नजर आएगा। मेरे पैगंबर ते खुबैब इस बच्चे दी मां नू वेख के कहंदे ने बीबी तू की समझी है कि मैं अपने खून दे कतल दा बदला, अपने कतल दा बदला, अपने खून दा बदला इस मासूम बच्चे को लवांगा? ए नहीं हो सकदा, ए नहीं हो सकदा। मैं कहना वा हज़रत खुबैब कहंदे होणगे बीबी मैं ते मुहम्मद दा तरबियत याफ्ता वा,
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं ते सोने नबी दा तरबियत याफ्ता एक कम नहीं कर सकदा। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे यार दा किरदार वेखिया ते बुखारी पाक दे अल्फाज ने बीबी क्या करदी सी वल्लाहि माराई तू असीरन कत्तु खैरम मिन खुबैबिन वल्लाहि लक़द वजदतु यौमन याकुलु किदफम मिन इनबिन फी यदिही। अल्लाहु अकबर कहती है मैं खुबैब नालो चंगा कहती अज तक दुनिया ते नहीं वेखिया। मैं वेखिया खुबैब दे हाथ लोहे दियां जंजीरां नाल जकड़े हुंदे सन ते उन्हां दे हाथ दे अंदर अंगूरां दे गुच्छे होया करदे सन। हालां मक्के दे अंदर खजूर, मक्के दे अंदर अंगूर पैदा ही नहीं सी हुंदे, मक्के दे अंदर अंगूरां दा मौसम ही नहीं सी हुंदा। इहदे तो पता लगदा ए मक्के दे अंगूर नहीं सन, ए जन्नत दे अंगूर सन। ए मक्के दे अंगूर नहीं सन, ए जन्नत दे अंगूर सन। कुरान इस वास्ते कहंदा वल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जागदू फी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना आवू व नसरू उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा लहुम मग़फ़िरतुम व रिज़्क़ुन करीम। अल्लाहु अकबर मैं सदके जावा कुर्बान जावा ऐ नबी पाक दे सहाबी दी करामत है। अगर ज़मीन ते रिज़्क़ कोई नहीं ते अल्लाह ताला ने जन्नत दे अंदरों इन्हां दे वास्ते फलां दे इंतजाम कर दिते ने, इन्हां वास्ते रिज़्क़ दे इंतजाम कर दिते ने। अल्लाहु अकबर एक और सहाबी दी करामत तुहाडे सामने ओए झूठियां करामतां दे पिछे ना लग्या करो। ऐ झूठे लिबड़े तिबड़े कई साल नहांदे नहीं, उन्हां दे नां दे कलमे पढ़दे हो, उन्हां दे नारे लांदे हो, इन्हां दे नारे लाओ और जिन्हां दियां करामतां भी सच्चियां, जिन्हां दा किरदार भी सच्चा, जिन्हां दे ईमान दियां गवाहियां रब इन्हां पाप नाल देवे। उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। मैं कहना वा इस दौर दा बहुत बड़ा वली होए, 5 वक्त दा नमाजी होए, तहज्जुद गुजार होए, हर वक्त तिलावत करने वाला होए, हर वक्त इबादत करने वाला होए, हर वक्त सखावत करने वाला होए, उस म्यार नू नहीं पहुंच सकदा जेड़ा म्यार रब ने कुरान के अंदर बयान कर दिता है। उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। और जिन्हां नू कुरान हक आखे उन्हां दे नारे मारने चाहिए ने कि नहीं, उन्हां दा नाम उन्हां दा जिक्र करना चाहिए कि नहीं। अज झूठियां दे लोग नारे मारदे ने, इंशाअल्लाह सच दे साथियां सच दे नारे मारदियां रहना इंशाअल्लाह, बगैर खौफो खतर नारे मारते रहने ने। सहाबा सच्चे ने, उन्हां दी सच्चाई दी गवाही कौन दे रही है? अल्लाह दे रही है, कुरान गवाही दे रही है। अल्लाहु अकबर सच्चियां करामतां सहाबा दियां, सच्चियां करामतां सहाबा दियां रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन। हबीब किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातु व सलाम दे सहाबा जिवें आप सच्चे करामतां वी, जिवें आप ऊंचे करामतां वी उच्चियां। एक आदि करामत ही जी बाबा जी ने देर बगैर वजू जनाब एक वजू नाल इन्नियां नमाज़ां पढ़ छड़ियां ने, एक करामत है। अल्लाह अल्लाह दा मतलब बाबे नूं हाजत ही कोई नहीं हुई, ना जनाब ने खाया ना पिया है ना वाशरूम गया है। एक आदि करामत हुई। करामत आओ मैं तुहानूं सुणावां करामतां सच्चियां सहाबा दियां। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातु व सलाम दे सहाबी सैयदना गदर ते अबू उमामा बाखली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने नबी पाक ने सलातु व सलाम ने मैनू अपने इलाके बाखला वल मुबल्लग बना के भेजिए, पैगाम दे के भेजिए, तबलीग करने वास्ते भेजिए। ते सैयदना गदर ते अबू उमामा बाखली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने एंड चलदियां चलदियां मैं अपनी कौम वालियां दे कौम कोल पहुंचिया, अपनी
قوم والیاں دے پاس پہنچیا وا تے نہ خون پکایا ہویا خون پکایا ہوئے تے دسترخوان لگا کے بیٹھے نے کہن لگے آجا ابو امامہ آ کے ساڈے نال بیٹھ کے کھانا کھا لے تے حضرت ابو امامہ فرماندے نے مینوں بھوک بڑی لگی ہے پیاس بڑی لگی ہے بھوک بڑی لگی ہے پیاس بڑی لگی ہے لیکن اللہ دی قسم صحابہ نے اپنے امام دی حفاظت بھوکیاں رہ کے بھی کیتی ہے تے پیاسیاں رہ کے بھی کیتی ہے بھوک دی وجہ کر کے ایمان نہیں ویچ چھڈیا پیاس دی وجہ کر کے ایمان نہیں ویچ چھڈیا اج تے کپڑیاں دا سوٹ ویچن لگیاں تے لین لگیاں ایمان ویچ دینا ہے اج تے اپنی دکان تے بیٹھا ایک پیس ویچن واسطے اپنا ایمان ویچ چھڈنا ہے نانا صحابہ دے ایمان تو سبق سیکھنا اللہ اکبر اللہ حضرت ابو امامہ فرماندے نے ایڈا لمبا سفر کر کے آیا پیاس بھی لگی ہے تے بھوک بھی لگی ہے نہ خون پکایا ہے تے خون حرام ہے خون انما حرم علیکم المیتۃ اللہ فرماندے نے تواڈے تے خون حرام کر دیتا ہے خون حرام کر دیتا ہے تے میرا ایمان ولی ہوندے جڑا حرام کھاندا ولی حرام کھاندا یہ تے باز ہی نہیں آندے جنہ بہتا حرام کھان والا اوڈا وڈا ولی ہے اللہ اکبر اللہ جڑا رب دا ولی ہے حرام کھاندا رب دا ولی حرام نہیں جے کھاندا حلال کھان والا ہے کئی دن بھکھیاں رہنا پوے رب دا ولی حرام کھاندا نہیں کھاندا اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا حبیب کبریا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک دے صحابی جواب دے اندر پتہ ایک کہندے نے آؤ کھانا کھا لو دسترخوان لگی ہے کہنے لگے میں کھانا نہیں کھانا کیوں نہیں کھانا جو تسی کھاندے پے وہ حرام ہے تو میں تانوں دے تو منع کرن واسطے آیا ہاں میں تانوں دے تو منع کرن واسطے آیا ہاں میں تانوں دے تو روکن واسطے آیا ہاں میں تے ایک گل کرنا چاہنا یار کلا خون ہی حرام نہیں کلا خنزیر ہی حرام نہیں بہناں دا حق کھانا وی بھراواں دا حق کھانا وی ہے رشتہ داراں دا حق کھانا وی حرام ہے اللہ اکبر اج روندے ہو سلاب پہ آندے نے عذاب پہ آندے نے اللہ دی قسم سارے ساڈے اعمال دے نتیجے نے ساڈے گناہاں دے نتیجے نے حرام کھانا چھڑ دیو حرام کھانا چھڑ دیو جی اذاناں دین دے نال بارشاں نہیں بند ہوندیاں تے جنہیں دی چیزیں انہی ویچ کے ویکھ لو انہیں دی ویچ کے ویکھ لو انشاءاللہ عذاب ٹھل جان گے اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا نبی پاک دے صحابی کہندے نے میں تے تانوں حرام تو منع کروا سے انہاں سرداراں نوں غصہ چڑھ گیا چودھریاں نوں غصہ چڑھ گیا اسی اپنے دسترخوان تے دعوت دتی ہے تے انہیں ساڈی دعوت نہیں منی بلکہ ساڈی تذلیل کیتی ہے تضحیق کیتی ہے اللہ اکبر اللہ انہاں قدر تے ابو امامہ نوں تکے مار کے جھڑکاں دے کے نکال دیتا تے کچھ لوگ انہاں نوں کہن لگے او یار ساڈے کول ایک سردار قسم دا بندہ آیا سی معزز بندہ آیا سی تے اسی اونوں واپس لوٹا دتا ہے حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماندے نے میں ایتھوں تے نکل پیا واں انج کر کے صحرا دے اندر آ کر کے بھوکا پیاسا لیٹ جانا وا والذین آمنوا وغادروا وجاهدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرۃ ورزق کریم یار بڑی وڈی گل کر لگا بھوک اج بھی بڑی ہے غربت اج بھی بڑی ہے مہنگائی اج بھی بڑی ہے سوشل میڈیا تے بچیاں دے انٹرویو تے ویڈیو آندی پئی ہے بچیاں کہندیاں نے اسی بھوک لگدی ہے تے پتے کھا لینے آ بھوک لگدی ہے تے مٹی کھا لینے آ اللہ اکبر اللہ یار اج بھی ضرورت ہے اپنے ایمان نو مضبوط کرن دی اج بھی آسمان تو روزی تے رزق دے بندوبست ہو سکدے نے صحابی نے حرام نہیں کھایا بھوک برداشت کر لی ہے فرماندے نے بھوک بڑی لگی ہے تے انجا کر کے میں سرا دے اندر لیٹ گیا ہاں تے خواب دے اندر میرے سامنے انج کر کے دودھ لے آن والا دودھ لے آئے ادیاں میں کٹاں بھریاں نے اللہ دی قسم میں خواب نیند تو بیدار ہویا ہاں تے میرا پیٹ سیر ہو گیا ہے میرا پیٹ بھر گیا ہے وجہ کی ہے میں کہنا اے زمین والیاں کھانا نہیں دیتا اللہ نے اصحاب واسطے
जन्नत दे अंदरों दुध दा इंतजाम कर छड़िया है। लहुम मगफिरतुम व रिज़्कुन करीम, लहुम मगफिरतुम व रिज़्कुन करीम। अल्लाहु अकबर। ए ओ खुश नसीब ने, ए ओ खुश नसीब ने जिन्हां वास्ते अल्लाह ताला ने आसमान तो रिज़्क दे बंदोबस्त कर छड़े ने। इस वास्ते मैं मुहब्बत ते प्यार नाल सहाबा दी अज़मत दा तुराना तुहानू सुनाना चाहना वा। फैज़ान मुहम्मद की, फैज़ान मुहम्मद की तस्वीर सहाबा है। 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 अल्लाह की शरीयत की ताबीर सहाबा है। फैज़ान मुहम्मद की तस्वीर सहाबा है। अल्लाह की शरीयत की ताबीर सहाबा है। कुरान कलामुल्लाह है शान मुहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान कलामुल्लाह है शान मुहम्मद की। कुरान कलामुल्लाह है शान मुहम्मद की। और शान मुहम्मद की, और शान मुहम्मद की तकरीर सहाबा है। और शान मुहम्मद की तकरीर सहाबा है। फैज़ान मुहम्मद की घर कुफर से बचना गए, असगाब से जुड़ जाओ। घर कुफर से बचना गए, वाबियो तो बंदियो बरेलवियो, घर कुफर से बचना है, असगाब से जुड़ जाओ। घर कुफर से बचना है, असगाब से जुड़ जाओ। ज़ुल्मात के तूफ़ान में, ज़ुल्मात के तूफ़ान में तनवीर सहाबा है। ज़ुल्मात के तूफ़ान में तनवीर रोशनी नू कहंदे ने। ज़ुल्मात के तूफ़ान में तनवीर सहाबा है। फैज़ान मुहम्मद की तस्वीर सहाबा है। अल्लाह की शरीयत की ताबीर सहाबा है। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो व सलाम दे सहाबी हज़रत अबू उमामा दी करामत। ज़मीन वालियां ने खाना नहीं दिता, अल्लाह ताला ने आसमान तो खाने दा रिज़्क दा बंदोबस्त कर दिता है। अल्लाहु अकबर। अगली हदीस समात फरमाना सहाबा किडियां वडियां अज़मतां वाले सैयदना हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला को बयान करदे ने। सही बुखारी दी रवायत मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु। जरा गोडे चढ़ के बेदार हो के हुशार हो के गज वज के दुरूद पाक पढ़िया करो। रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक दे सहाबी हज़रत अनस फरमांदे ने मेरे पैगंबर सलातो व सलाम दे दो सहाबी हज़रत उसैद बिन खुज़ैर, हज़रत आबाद बिन बिशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा रात दे वक़्त इशा दी नमाज दे बाद कह लवो मेरे पैगंबर दे कोल बैठे ने। अपने किसी मसले दे सिलसिले दे अंदर, अपने किसी काम दे सिलसिले दे अंदर नबी पाक ने सलातो व सलाम दे नाल गुफ्तगू करदियां करदियां रात
رات بڑی زیادہ گزر گئی ہے، رات بڑی اندھیری ہے، رات بڑی اندھیری ہے تے میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے کولوں جدا ہوئے ویکھیا جے مدن پوریو ایویں بے ایمان نبی پاک دے صحاب دے بارے گلاں کردے نے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور۔ اے جنہ ولیاں دا قرآن نے ذکر کیتا ہے سب تو پہلا نمبر نبی پاک دے یاراں دا ہے۔ میرے پیغمبر دے صحابی حضرت انس فرماندے نے رات کافی گہری ہے، کافی کھندیری ہے، نبی پاک دے یار نبی پاک نال گل کردیاں وقت زیادہ گزر گیا تے ہن اٹھے نے جان لگے نے، انہاں اپنے ہتھاں دے اندر لاٹھیاں پکڑیاں ہوئیاں نے، اپنے ہتھاں دے اندر سوٹیاں پکڑیاں ہوئیاں نے تے جان دیو کھندیرے دے اندر چلنا، اندھیرے دے اندر چلنا، بولو اندھیرے دے اندر چلنا مشکل ہوندا ہے، مشکل ہوندا ہے تے مینوں رب دی قسم ہے میرے پیغمبر دے یار اندھیرے دے اندر بازار دے اندر نکلے نے، اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دے یاراں دیاں سوٹیاں نو ٹیوب لائٹاں بنا دیتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ نبی پاک دے یاراں دیاں سوٹیاں نو رب نے ٹارچ لائٹ بنا دیتا ہے۔ کڈی عظمت ہے صحابہ دی، اور کڈا مقام ہے صحابہ دا، تے او بندہ کڈا کوڑا ہے، کڈا پیڑا ہے جڑا صحابہ دے ایمان تے گل کردا ہے۔ اللہ کو اکبر، اللہ صحابہ دے واسطے اللہ تعالیٰ نے آسمانہ تو بندوبست کر دیتے نے۔ توجہ کرنا اگلی بات، حبیب کریم جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے صلوات و سلام دے صحابی فرماندے نے ان دو صحابی سن تے دوواں دے گھر وی علیحدہ علیحدہ، جدوں بازار دے اندر نکلے تے ایک صحابی دی لاٹھی روشن ہو گئی ہے، بازار روشن ہو گیا، جدھر جدھر جاندے جاندے نے روشنی رستہ ملدا جاندا ہے تے اگے جا کے دوواں صحابیاں دے رستے علیحدہ ہو گئے نے، گھر علیحدہ علیحدہ سن۔ حضرت انس فرماندے نے جویں جویں علیحدہ ہوئے نے، پہلے ایک صحابی دی لاٹھی روشن سی، اللہ نے دوسرے صحابی دی لاٹھی نو بھی روشن کر دیتا ہے۔ جنی دیر تک نبی پاک دے یار اپنے گھراں دے اندر پہنچ نہیں گئے، انہاں دیاں لاٹھیاں ٹیوب لائٹاں بنیاں رہیاں نے، انہاں دیاں لاٹھیاں روشن رہیاں نے۔ اللہ فرماندے نے والذین آمنوا وغادروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون۔ اے لفظ یاد کر کے اج دے خطبے جمعے دا لفظ یاد کر کے لے جانے۔ کوئی بندہ تواڈے نال بحث کرنا چاہے، صحابہ کسے صحابی دے بارے گل کرنا چاہے، پوری ایت یاد ہوئے نہ ہوئے کم از کم ہے یاد کر لو اولئک هم المؤمنون حقا۔ او پڑھو پڑھو قرآن پڑھو، ثواب ہوندا ہے، گھر پڑھیے تے اللہ دی قسمیں 10 نیکیاں ملدیاں نے تے 4 حرف نے اولئک هم المؤمنون اولئک هم المؤمنون حقا۔ اللہ اللہ میں صدقے جاواں کون نبی پاک دے اصحاب کرامتاں پوچھنا چاہنا ہے، صحابہ دیاں کرامتاں سننا چاہنا ہے، صحابہ دیاں سیدنا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اس دنیا تو رحلت فرما گئے نے۔ حضرت عباس نے بیٹے میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے کی لگے، میرے پیغمبر دے کی لگے ہیں، کی لگے بھائی لگے، کی لگے بھائی لگے، نبی پاک دے بھائی بھی نے تے نبی پاک دے صحابی بھی نے۔ اس دنیا تو رحلت فرما گئے صحابی سعید بن جبیر رحمہ اللہ، تابعی سعید بن جبیر رحمہ اللہ تعالی بیان کر دینے طائف دے اندر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دی وفات ہوئی ہے تے میں بھی اس جگہ تے موجود ساں۔ اینک حضرت عبداللہ بن عباس دی 4 پائی پئی ہوئی ہے تے اس دوران ایک خوبصورت شکل دا پرندہ ہے حضرت عبداللہ بن عباس دے کفن دے اندر داخل ہو گیا ہے۔ کفن دے اندر خوبصورت پرندہ جڑا اج تو پہلا ویکھیا ہی کوئی نہیں۔ مینوں انج لگدا ہے ویندے کیویں اے فرشتہ زمین دا نہیں بلکہ جنت، اے جڑا جناب پرندہ ہے اے زمین دا نہیں، کتھوں آئے؟
जन्नत विचों आया है, किथों आया है? जन्नत विचों आया है, जन्नत विचों आए। अल्लाह को अकबर लाओ। नबी पाक दे सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास दे कफन दे अंदर दाखिल हुए। फरमांदे ने लोग वेंदे रहे ने, ये जनाब कफन दे अंदर ही गायब हो गए, नजर कोई नहीं आया। ते हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा नु ऐन करके कब्र दे अंदर दफन कर दिता गया। जदों मट्टी डाल दी गई ना, ते कब्र दे कोने दिन रो गैबी आवाज आई, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। अल्लाह फरमांदे ने ए कुरान पाक दी आयात ने, 4 आयात ने, रूहे मुतमइन्ना चल अपने रब वल। अल्लाहु अकबर लाओ, खुशी खुशी चल, राजी राजी चल। तेरा रब कह रहे हैं फदखुली फी इबादी, मेरे बंदियां के अंदर दाखिल हो जाओ। वदखुली जन्नती, मेरी जन्नत के अंदर दाखिल हो जाओ। वल्लज़ीना आमनू वहाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना आवौ व नसरू उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का लहुम मगफिरतुम व रिज़्कुन करीम। अल्लाह में सदके जावे, नबी पाक दे असहाब ने, नबी पाक दे असहाब साहबे करामत, नबी पाक दे यार। आइए तवज्जो करना, एक और नबी पाक दा यार जिन्हां नु सैयदना हज़रत खालिद बिन वलीद, बोलो रजी अल्लाह ताला, रजी अल्लाह तानो, हज़रत उमर रजी अल्लाह तानो दा दौरे, हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला ने एक काफरां दे किले दा मुआसरा कर लिया है। ते जदों हाथ पैर मजबूत हो गए ना, मुआसरा मजबूत हो गया, ते नबी पाक दे सहाबी हज़रत खालिद बिन वलीद फरमांदे ने, किले वाले हो काफरो, कलमा पढ़ लो, इस्लाम के अंदर दाखिल हो जो, तुहानू कुछ नहीं किया जाएगा। अल्लाह को अकबर लाओ। ते हज़रत खालिद बिन वलीद नू काफर कहन लगे, खालिद असी तेरे सामने जहर दा प्याला पेश करने आओ, इस जहर दा प्याला तू पी ले ते कलमा सी पढ़ लेने। माना की है, मकसद की है? कहन लगे मैं तर्जमा कर लगा वा, एक कहंदे होणगे ओए खालिद अगर तैनू अपने मजहब ते एडा ही यकीन है, कल आ जनाब जहर दा प्याला पी के वखा दे, अगर तू सच्चा होया, तेरा मजहब सच्चा होया, ते तैनू कुछ नहीं होवेगा। हज़रत खालिद बिन वलीद दे सामने जहर दा प्याला लियांदा गया, ते सीरत निगाह लिखदे ने जहर दा प्याला भी होए, जहर भी होए, जिहड़ा बंदा पींदा जाए ते एक साथ एक घड़ी तो ज्यादा जिंदा नहीं रह सकता। हज़रत खालिद बिन वलीद ने बिस्मिल्लाह पढ़ के जहर दा प्याला पी लिया। अल्लाह ताला ने हज़रत खालिद नू कुछ भी नहीं होण दिता। अल्लाहु अकबर लाओ। वल्लज़ीना आमनू वहाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना आवौ व नसरू उलाइका हुमुल मुमिनूना, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। अल्लाह को अकबर ला तवज्जो कर दिया जाना, खौर कर दिया जाना। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो व सलाम दे सहाबी हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, सैयदना हज़रत अबू बकर साहब कहते रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दे बेटे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर फरमांदे ने, ऐ जिहड़े सहाबे सुफा सन, कमजोर लोग, माड़े लोग, अल्लाह अल्लाह इन्हां दे खाण पीण दा इंतजाम नबी पाक दे सहाब करया करदे, या अपनी मेहनत मजदूरी करके अपना सिलसिला चलांदे। एक दिन ऐसा या सहाबे सुफा नू भुख लगी है, नबी पाक दे यारां नू भुख लगी है, ते आपने सलातो व सलाम ने फरमाया जिदे घर दे अंदर 2 बंदियां दा खाना है ओ तीजे नू नाल लै जाए, जिदे घर दे अंदर 5 बंदियां दा खाना है ओ 6, जिन्ना जिदे घर दे अंदर 4 बंदियां दा खाना है ओ 5वें नू लै जाए या 6ठे नू नाल लै जाए। अल्लाह को अकबर लाओ। नबी पाक ने सलातो व सलाम दे अबू बकर ने
تین جناب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے یار حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے تین ساتھیاں نو نال لے لیے اللہ اکبر اپنے گھر لے کے چلے گئے نے گھر چھوڑ کے گھر کھانے دا کہہ کے آپ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے کول آ گئے نبی پاک اپنے نال 10 صحابہ نو لے کے گئے سن کھانے واسطے حضرت ابو بکر نے کھانا میرے پیغمبر کولوں کھایا ہے تے ادھر اپنے گھر دے اندر نہ کھائے نہ صحابہ دے کھانے دے انتظام کیتا ہے حضرت ابو بکر نو نبی پاک دے پاس بیٹھیاں دیر ہو گئی ہے دیر نال گئے تے مہمان جی بیٹھے سن تے حضرت ابو بکر دی اکھ لیا رضی اللہ تعالی عنہ کہن لگے ابو بکر جی تسی تے مہماناں نو جا کے بھول گئے ہو کہن لگے کی بنیا ہلے تک انہاں نو کھانا نہیں کھلایا تے حضرت ام رومان کہن لگیاں کھانا اس واسطے نہیں کھلایا مہماناں ضد کیتی سی جنی دیر تک ابو بکر نہیں آئے گا اسی کھانا کھانا نہیں میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابی حضرت عبد الرحمن فرماندے نے میں ویکھیا میرے بابا جی حضرت ابو بکر غصے دے اندر میں چھپ گیا وا اللہ اکبر اللہ کیتے میرے ابو جی مینوں ڈانٹن نہ مینوں برا بھلا نہ کہن اللہ اکبر اللہ فرماندے نے میں چھپ گیا وا اللہ اکبر اللہ تے حضرت ابو بکر فرماندے نے کھانا لگاؤ نا کھانا لگا دیتا گیا سیدنا حضرت عبد الرحمن فرماندے نے مینوں اللہ دی قسم اے مہمان کھانے دا لقمہ اٹھاندے سن اے برکی توڑ دے سن اللہ تعالی کھانا نیچیوں ہور ودا چھڑدا سی جویں جویں مہمان کھانا کھاندے جا رہے نے کھانا وددا جا رہا ہے کھانا مہماناں دے کھان نال کھانا گھٹدا بے شرط وے کہ کھانا کھان والے موحد ہون کھانا کھان والے بسم اللہ پڑھ کے کھان والے ہوں اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا حبیب کبریا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک دے یارے غار دا کھارے حضرت ابو بکر دا کھارے جویں جویں کھانے دے لقمے مہمان کھاندے جاندے نے تے کھانا وددا جاندا ہے پھر مننا پینا لہم مغفرۃ و رزق کریم انہاں دے رزق دے بندوبست آسماناں تو اللہ نے جنت نرو کر چھڈے نے اللہ اکبر اولئک هم المؤمنون حقا ایتھے ہی بس نہیں اے تے 3-4 مہمان سن کھانا کھاندے پے سن جدوں مہماناں کھانا کھا لیا تے کھانا پہلے نال وی بہت آئے حضرت ابو بکر اپنی بیوی نو کہن لگے اے کی ماجرا ہے تے بیوی کہن لگی میرے ماں باپ تواڈے تو قربان میری اکھاں دی ٹھنڈک میں بھی یہ کوئی ماجرا ویندی پیاں عجیب جویں جویں مہماناں کھانا کھادا ہے کھانا ود گئے ہن حضرت ابو بکر نے اس کھانے دنوں چند لقمے لے نے میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے کول لے کے چلے گئے نے تے نبی پاک دے قریب 12 ایسے لوگ نے میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے انہاں دے اندر کھانا تقسیم کر دیتا ہے کھانا 3-4 بندیاں ہوندا اللہ دی قسم او 3-4 بھی کھا گئے 12 بھی کھا گئے تے کھانا مکیا کھانا نہیں جے مکیا وجہ کیا ہے یہ حضرت ابو بکر دی کرامت ہے حضرت ابو بکر دی او بولو حضرت ابو بکر دی کرامت تے میں شروع دے اندر کے آئے صاحب کرامت ہوگی ہوندے جڑا متقی ہوئے جڑا پرہیزگار ہوئے جڑا ایماندار ہوئے جڑا عبادت گزار ہوئے جڑا متقی نہ ہوئے جڑا پرہیزگار نہ ہوئے جڑا عبادت گزار نہ ہوئے جڑا ایماندار نہ ہوئے او بندہ صاحب کرامت ہو سکدا نہیں ہو سکدا پھر قرآن مننا پینا اولئک هم المؤمنون حقا اولئک هم المؤمنون حقا یہ کوئی لوگ نے جڑے سچے مومن نے پھر میرا دل کردا میں ترجمہ کر جاواں اصحاب نبی دے حق کیوں بھی ہن تک وہ سبق یاد ہویا اصحاب نبی دے یہ کوئی سبق یاد کرایا نا اصحاب نبی دے او بولو اصحاب نبی دے حق اصحاب نبی دے حق اصحاب نبی دے حق فرمایا اے خود میرے نبی فرمایا اے خود میرے نبی ان سارے سے غابہ جنتی او شخص بڑا گئے لانتی جڑا کردا اے انہاں تے شک اصحاب نبی دے
असहाब नबी दे गाके ओ गूंज पै जाए जरा हक दी आवाज बुलंद करो असहाब नबी दे गाके गाके असहाब नबी दे कलमा पढ़िया सब तो पहले साथ निभाया औखे वेले कलमा पढ़िया सब तो पहले साथ निभाया औखे वेले ओदा नाम सोना अबू बकर नबियां दे बाद जो सी कदर ओदा नाम सोना अबू बकर नबियां दे बाद जो सी कदर सारी उम्मत नालों मोतबर सारी उम्मत नालों मोतबर ना कर तू देते बक बक असहाब नबी दे हके हके असहाब नबी दे राजी सहाबा हो गए रब ते राजी सहाबा हो गए रब ते रब भी राजी होया सब ते राजी सहाबा हो गए रब ते रब भी राजी होया सब ते उन ऐसियां पक्कियां लाइयां ने लाके ते तोड़ निभाइयां ने उन ऐसियां पक्कियां लाइयां ने लाके ते तोड़ निभाइयां ने आइयां विच कुरान गवाइयां ने आइयां विच कुरान गवाइयां ने ना कर तू ना ते शक शक असहाब नबी दे हके हके असहाब नबी दे हके हके अल्लाह दा कुरान फरमाया उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का सहाबा सारे और इन्हां दे हक दी गवाही कौन दे रहा है सहाबा दियां करामतां भी अल्लाह दी कसमें दर्जनों हदीस दियां किताबां दे अंदर नबी पाक दे असहाब दियां करामतां मौजूद ने चंद तुहाडे सामने बयान कीतियां ने अल्लाह ताला सानू असहाब मुहम्मद दा दिलों एहतराम करन दी तौफीक अता फरमाए इस मौजू दा इंतखाब क्यों कीता क्योंकि कई लोग कहंदे ने वाबी अल्लाह दे वलियां नू नहीं मनदे अल्लाह दे वलियां दा एहतराम नहीं करदे ते साडा ईमान वलायत होंदी शुरू नबी पाक दे असहाब तो है जेड़ा सहाबा दा एहतराम नहीं करदा वो अल्लाह दे वलियां दा भी एहतराम करदा अल्लाह सहाबा दा सच्चा एहतराम नसीब फरमाए किताब सुन्नत दे मुताबिक जिंदगी बसर करन दी तौफीक अता फरमाए बातां बड़ियां सारियां सन टाइम हो गया डेढ़ हो गया जरूरी ऐलान है तमाम अहबाब दे अगे अपील है गुजारिश है कि तुसां देख रहे हो पाकिस्तान दे तकरीबन 4 सूबेयां दे अंदर सैलाब दी कफियत है और बिलखसूस सिंध बलोचिस्तान और जनूबी पंजाब बस्तियां दियां बस्तियां रुड़ गईयां ने माल तबाह हो गया है घर तबाह हो गए ने कईयां दे छोटे छोटे मासूम बच्चे भी रुड़ गए ने कई अमवात हो गई ने सैकड़ियां दी तादाद दे अंदर वो लोग भुखे प्यासे बगैर छत्तां तो जिंदगी बसर कर रहे ने ते जमात मरकी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी मसला है पाकिस्तान दे अंदर हर दौर दे अंदर अपने हिस्से दे मुताबिक अपने जुस्से दे मुताबिक अपनी इस्तिताअत दे मुताबिक उन्हां कमजोरां और गरीब नदार लोगां वास्ते और ओ सैलाब जदगान वास्ते या पानी दी किल्लत दा मसला होए अपना किरदार अल्हम्दुलिल्लाह अदा कर दी आई है और इंशाअल्लाह असां किरदार करना अदा करना है अज भी अल्लाह ताला तुहाडे माल जान रिज़्क दे अंदर बरकत अता फरमाए आने वालियां आफतां तो अल्लाह ताला महफूज फरमाए यकीनन साडा रब साडे ते नाराज हो चुके है ए बारिशां और सैलाब ये सारा सिलसिला साडे अमाल दा नतीजे अपने गुनाहां दी अल्लाह ताला कोलों माफी भी मांगी है और उन्हां गरीब माड़े और लुटे पुटे लोगों की मदद भी कीजिए मैं तमाम अहबाब दे अगे गुजारिश करांगा ज्यादा वक्त नहीं एवं 5-7 मिनट के अंदर इंशाअल्लाह ये फंड का सिलसिला करना है ते मैं अपनी तरफ इंशाअल्लाह ऐलान करना वा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमान है कि जिहड़ा बंदा अल्लाह के रस्ते के अंदर जोड़ा खर्च करता है अल्लाह ताला नू बड़ा पसंद है ते ऐलान मेरी तरफ आयशा जरा उठिया जे अल्लाह ताला तुहानू जज़ा खैर अता फरमाए ते साथी जिन्नी अल्लाह ने तौफीक दी है सैलाब जदगान वास्ते हिस्सा डालो इस तरह हाजी सदीक साहब हाफिज एहसान साहब साड़ी मस्जिद दे इमाम
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭਾਬੀ ਮੁਹਤਰਮਾ ਨੇ ਵੀ 5000 रुपए सैलाब ज़दगान वास्ते भेजिए। जिन्नी अल्लाह ने तौफीक दी हिस्सा जरूर डालो, अल्लाह ताला तुहानू जज़ाए खैर अता फरमाए। उठो भी सारे साथी मावां बहनां दे अगे भी अपील है, जिन्नी को अल्लाह ताला ने तौफीक दी 1000 500 5000 10000 अल्लाह दी कसमे पैसा बड़ा कीमती जे, हो सकता है अल्लाह इस वजह करके आने वाली आफतां मुसीबतां टाल देवे। अल्लाह ताला तुहाडे रिज़्क दे अंदर बरकत अता फरमाए, तुहाडे माल जाम दे अंदर बरकत अता फरमाए। अल्लाह तुहानू झोलियां भर भर के रिज़्क हलाल अता फरमाए, जज़ाए खैर अता फरमाए। खान साहब साडे बुजुर्ग, इन्हां वास्ते दुआ करो अल्लाह ताला शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए। और साडे बड़े प्यारे साथी नमाजी हाजी अजीज़ुर रहमान साहब भी माशाअल्लाह तशरीफ ले आए ने अज जुमा पढ़ने वास्ते। इन्हां वास्ते खुसूसी दुआ करनी, अल्लाह ताला हाजी साहब नू मुकम्मल शिफाए कामिला आजिल अता फरमाए। अल्लाह ताला इन्हां दे रिज़्क दे अंदर माल जान दे अंदर बरकत अता फरमाए। सारे साथी भी उठो, बिल्कुल कंजूसी नहीं करनी। अगर 10 रुपए की हिम्मत है तो 10 रुपए हिस्सा डाल दियो, अगर 10,000 की हिम्मत है हिस्सा डालो। इंशाअल्लाह जिस तरह पहले चोलस्तान दे अंदर पानी दे सिलसिले दे अंदर तुसां बढ़ चढ़ के तावन कीता, अल्हम्दुलिल्लाह वो नलके भी नलका लगी है मदनपुरे दी मस्जिद दी तरफों जिहड़ा फंड गया सी, ये भी इंशाअल्लाह हकदारां तक हक पहुंचेगा। सारे साथी जिहड़े बाहर साथी बैठे ने बाजार दे अंदर, मैं उन्हां दे अगे भी अपील करना वा, आंदे लेट हो ते बारों बार बगैर चुप कीते उठ के चले जाते नहीं, हिस्सा डाल के जाओ। अल्लाह ताला तुहाडे कारोबार दे अंदर बरकतां अता फरमाए, तुहाडे ते अपनियां रहमतां बरकतां दा नज़ूल फरमाए। बारक अल्लाह, अल्लाह जिन्ना खर्च कीता है अल्लाह सब ते अपनियां रहमतां बरकतां दा नज़ूल फरमाए। भाई काशफ साहब साडे भाई, इन्हां वास्ते दुआ करो अल्लाह ताला इन्हां ते खास रहमत फरमाए, रिज़्क दे अंदर माल जान दे अंदर बरकत अता फरमाए। मियां कामरान साहब भी अज तशरीफ ले आए ने, दुआ करो अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता फरमाए, उन्हां दी जिंदगी दे अंदर बरकत अता फरमाए, उन्हां दी वालदा मोहतरमा दी मगफरत फरमाए। सारे साथी जिहड़े को साथी रह गए ने हिम्मत करो भी माशाअल्लाह, अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए तुहानू।